अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक ऐसी इन्वेस्टमेंट जो कभी राइगा नहीं जाती, जिसका सिर्फ प्रॉफिट ही प्रॉफिट है, जिसमें नुकसान का कोई शक ही नहीं है या नुकसान उसमें पॉसिबल ही नहीं है। ये इन्वेस्टमेंट क्या है? ये इन्वेस्टमेंट ऐसी है जो आपको दुनिया में भी फायदा पहुंचाती है और दुनिया के बाद आखिरत में भी आपको फायदा पहुंचाती है। ये इन्वेस्टमेंट ऐसी है जिसने बहुत सारे बादशाहों को सल्तनतें भी बख्शी और बहुत सारे लोगों हुक्मरानों को, बहुत सारे फातिहीन को फतह भी बख्शी। ये चीज़ ऐसी क्या है? ये इन्वेस्टमेंट क्या है? ये इन्वेस्टमेंट का इसका नाम है दुआ। दुआ एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में कहा जाता है दुआएं मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें। अगर बंदा अपने रब से, रब के आगे गिड़गिड़ा कर खुशू खुजू होकर दुआ मांगे तो उसकी दुआ कबूल हो जाती है। दुआ कबूल नहीं होती तो उसके पीछे भी बहुत सारी हिकमतें मुज़मर होती हैं। आज इन्हीं हिकमतों की हम बात करेंगे। सबसे पहले तो बात करते हैं कि दुआ क्या होती है और इसके पीछे क्या हिकमत छुपी होती है। जिस वक्त आप दुआ मांगते हैं तो आप अल्लाह ताला के आगे सर तस्लीम खम करते हैं और ये कबूल कर लेते हैं कि मैं कुछ भी नहीं हूँ, मेरी कोई ताकत नहीं है, इस जहानों का पालने वाला, मेरा पालने वाला, मुझे तरक्की देने वाला, मुझे रिज़्क देने वाला सब अल्लाह ही है। मेरी कोई हैसियत नहीं है, मुझे एक दिन मिट जाना है, मुझे एक दिन ख़त्म हो जाना है, लेकिन उस हस्ती को हमेशा कायम व दायम रहना है और उस हस्ती ने सिर्फ कुन कहना है और फाया कुन खुद हो जाना है। अगर वो मेरी भलाई करने का सोच ले तो कोई उसके इरादों को बदल नहीं सकता। अगर मुझे तबाह करने का सोच ले तो कोई मेरे उसके इरादों को तब्दील नहीं करवा सकता। जब आप ये चीज़ दुआ मांगते हैं तो आप इसका प्रैक्टिकली भी सबूत देते हैं और दिल में भी इस चीज़ का इकरार कर लेते हैं और अल्लाह ताला की बंदगी इख्तियार करते हैं और अल्लाह ताला की हिकमत को, अल्लाह ताला की बड़ाई को आप कबूल कर लेते हैं। इसलिए आपको ज़िंदगी में दुआ ज़रूर मांगनी चाहिए। कहते हैं कि अगर दुआ आपकी कबूल नहीं होती ना तो उसके पीछे बहुत सी हिकमतें मुज़मर होती हैं। एक तो ये है कि आपकी दुआ अगर कबूल नहीं हुई तो वो बहुत सारी आपकी मुश्किलात को टालने का बाइस बन सकती है। दूसरा, हमारा जो चीज़ों का देखने का रुख होता है वो बहुत से छोटा सा होता है। हम चीज़ों को बहुत छोटे एंगल से देख रहे होते हैं, लेकिन इन ब्रॉडर पिक्चर में हो सकता है हमारी दुआ हमारे लिए फ़ायदेमंद साबित ना हो, वो हमारे लिए उस वक्त नफ़ामंद साबित ना हो। इस वजह से अल्लाह ताला उसे कबूल नहीं करता। जिस तरह अगर आप ये दुआ मांगे कि या अल्लाह मुझको दौलत दे या मुझे बड़ा कर दे, तो हो सकता है आपकी ज़िंदगी उस वक्त ज़्यादा अहम हो, अल्लाह ताला आपको उसके बदले में आपकी ज़िंदगी अता कर दे। क्योंकि ये भी पॉसिबिलिटी है कि आप घर तो ले लें लेकिन उसके बाद आपको उसमें रहने का मौका ही ना मिले। आप पैसा तो कमा लें लेकिन आप उसको खर्च करने का मौका ही ना पा सकें। अब वो अल्लाह ताला इस वजह से आपकी वो दुआ कबूल नहीं करता और उसको मुख्तलिफ औकात के लिए रख लेता है या मुख्तलिफ टाइम में वो कबूल हो जाती है। और अगर वो दुआ कबूल नहीं भी होती तो क़यामत वाले दिन एक रिवायत में आता है कि क़यामत वाले दिन जब नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, हर कोई इस चीज़ पर भाग रहा होगा कि उसे कहीं ना कहीं से कोई नेकी मिल जाए, वो उसका फ़ायदा इख्तियार कर ले और उस नेकी की बदौलत वो अल्लाह ताला के बरगज़ीदा बंदों में शामिल हो और जन्नत में अपना मुकाम तलाश कर सके। तो उस वक्त कहते हैं कि इंसान की वो दुआएं जो उसने मांगी होंगी और जो कबूल नहीं हुई होंगी, वो दुआओं का अजर उसको अदा किया जाएगा और वो अजर इतना होगा कि इंसान ये ख्वाहिश करेगा कि काश मेरी दुनिया में कोई दुआ कबूल ही ना हुई होती। सो इसलिए आपको मैं आज यही अपील करना चाहूँगा कि आप अपनी ज़िंदगी में दुआ को लाजमी अपना ज़िंदगी का शार बना लें और ज़िंदगी में इसका लाजमी इसको जुज़ बना लें। नाज़रीन, एक वाक़या जो इसराइली रवायात में बकसरत मिलता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक आबिद हुआ करता था। एक आबिद जो अल्लाह ताला की इबादत किया करता था और उसकी उम्र 650 साल बताई जाती है, जो कि उस वक्त में आम सी उम्र थी। एक दफ़ा वो आबिद वहाँ से गुजर रहा था किसी जगह से, तो उसने देखा कि एक नौजवान लड़का बकरियाँ चुरा रहा है। बकरियों की करामात देखकर उस आबिद से रहा ना गया और वो हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के पास गया और उसने पूछा कि ए नौजवान, ये बकरियाँ किसकी हैं? हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये अल्लाह के नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की है और मैं उनका फर्जंद इसहाक़ हूँ। उस शख्स ने जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नाम सुना तो उसके दिल में ये तमन्ना पैदा हुई और उसने ये दुआ की कि या अल्लाह मुझे ज़िंदगी में मौत से पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ियारत नसीब फरमा। ये बात करने के बाद वहाँ से, ये दुआ करने के बाद वो वहाँ से चला गया। वो चला गया तो हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम ने इस वाक़े का सारा जो किस्सा था वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को फरमाया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूछा कि अब वो शख्स कहाँ पर है, तो हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो तो चला गया। इस वाक़े को 3 साल गुजर गए। 3 साल बाद उस शख्स की दोबारा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ मुलाकात हुई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ मुलाकात हुई तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उससे मुख्तलिफ सवालात किए और बात होती बात निकल गई क़यामत के दिन पर। तो हज़रत
ابراہیم علیہ السلام نے اسے پوچھا کہ دنیا کا سب سے مشکل وقت کون سا آئے گا؟ اس نے کہا سب سے مشکل وقت قیامت کا آئے گا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کیوں نہ دونوں میں مل کر دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت والے دن اس سب عذاب سے محفوظ رکھے اور ہمیں برگزیدہ بندوں میں شمار کر لے۔ تو اس شخص نے کہا کہ میں کیسے دعا کر سکتا ہوں، میں تو 3 سال سے ایک دعا کر رہا ہوں، وہ قبول نہیں ہوئی۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کی تسلیم کے لیے فرمایا کہ میں آج سے میں کوئی ایسی چیز نہ بتا دوں کہ انسان دعا مانگتا ہے تو اس کی دعا قبول کیوں نہیں ہوتی۔ تو اس نے کہا جی ضرور۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ بعض دفعہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو اتنا پسند کرتا ہوتا ہے کہ اپنے بندے سے اتنا پیار کرتا ہوتا ہے کہ وہ بندہ جب خوش ہو کر اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑاتا ہے تو اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ وہ بندہ اللہ تعالیٰ کی نظروں سے دور ہوتا رہے، وہ اللہ تعالیٰ سے اسی طرح مانگتا رہے، اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول نہیں کرتے۔ اور بعض دفعہ کسی شخص کی دعا اللہ تعالیٰ اس وجہ سے فوراً قبول کر لیتے کہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا ہوتا کہ وہ شخص دوبارہ اللہ تعالیٰ کے حضور اپنی دعا اور اپنی التجا لے کر آئے۔ یہ سننے کے بعد وہ عابد خوش ہو گیا۔ اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کون سی ایسی دعا ہے جو تم 3 سال سے مانگ رہے ہو؟ اس نے کہا میں 3 سال پہلے میں نے یہ دعا مانگی تھی اور میں 3 سال سے وہ دعا مانگتا آ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے حضرت ابراہیم اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زیارت نصیب فرما۔ میں سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کیا تمہیں یقین ہے کہ دعا قبول ہو جائے گی؟ اس نے کہا جی ہاں مجھے یقین ہے۔ تو تب حضرت ابراہیم نے اسے بتایا کہ تمہاری دعا قبول ہو چکی ہے اور میں ہی اللہ کا نبی ابراہیم علیہ السلام۔ اس واقعے سے آپ کو ایک تو یہ سبق مل جانا چاہیے کہ آپ دعا مانگتے ہیں تو اس چیز کو اگر دعا قبول نہیں ہو رہی تو اپنے ذہن میں اس چیز کا اطمینان رکھیے، اس چیز کا یقین رکھیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت پیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت پسند کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ آپ اس کی بارگاہ میں اسی طرح پیش ہو کر دعا مانگتے رہیں۔ اور دوسری چیز اگر آپ کی دعا قبول نہیں ہو رہی تو اس کے ایک ریزن بتائی جاتی ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ اس شخص کی دعا قبول نہیں کرتا جس کا رزق حلال نہیں ہوتا، تو آپ یہ چیز بھی دیکھیں کہ آپ کا رزق حلال ہے، اگر حلال نہیں ہے تو حلال کھانے کی کوشش کریں، حلال کمانے کی کوشش کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ رزق دینے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو حلال کے رزق میں بھی عطا کرے گا، اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں کوئی کمی آنے نہیں والی۔ آپ اللہ تعالیٰ پہ توکل رکھیں، اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو حلال کھانے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کو نیک راستے پہ چلائے۔ اور آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے والدین کے لیے دعا کرتے رہیں، کیونکہ یہ کہا جاتا ہے، یہ روایات میں ملتا ہے کہ جو شخص جس کے والدین فوت ہو گئے ہوں یا بے شک زندہ ہوں وہ ان کے لیے دعا کرتا ہے تو وہ کبھی زندگی میں تنگ دست نہیں ہوتا، اس کو کبھی روزی کی تنگی نہیں آتی۔ اور اسی طرح والدین کو چاہیے کہ وہ اپنی اولاد کے لیے دعا کرتے رہیں، ان کی نیک نامی کے لیے دعا کرتے رہیں، ان کی کامیابی کے لیے دعا کرتے رہیں، کیونکہ آپ نے تو اپنی محنت کی ہوتی ہے اولاد پہ، اس کے بعد آپ اللہ تعالیٰ سے اس چیز کی دعا بھی کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ سے اس چیز کا توقع بھی کرتے رہیں اور امید کرتے رہیں کہ جو آپ نے پودا اگایا ہے اللہ تعالیٰ اس کو پھولے اور پھلائے۔ اسی طرح اپنی نسلوں کے لیے دعا کیجیے، کیونکہ ہمیشہ اس طرح ہوا ہے کہ بادشاہوں کی جو بادشاہ خاندان ہوتے ہیں، شاہی خاندان کی نسلیں بعد میں بہت زوال کا شکار ہوتی ہیں۔ تو آپ جب بھی دعا مانگیں اپنی نسلوں کے لیے دعا لازمی مانگیے اور دعا کو اپنی زندگی کا لازمی جز بنا لیں، اس سے آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو اسے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے شیئر ضرور کیجیے گا۔ میں ملوں گا آپ کو کوئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اور اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو گھنٹی کے نشان کو بھی دبائیں اور سبسکرائب کے بٹن کو دبا کر سبسکرائب بھی کر لیں، تاکہ ہماری اس بڑی سی دنیا میں ہماری چھوٹی سی نانی کی ویڈیو آپ کو ہمیشہ ملتی رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت کی تمام خوشیاں عطا فرمائے، آمین۔ خدا نگہبان۔